हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी टीवी। दोस्तों, हम सब पैसा कमाना चाहते हैं और हम में से ज़्यादातर लोग करोड़पति या फिर अरबपति बनने के ख्वाब देखते हैं। हम सब तो इतने अमीर नहीं बन सकते, लेकिन कुछ लोग अरबपति बल्कि खरबपति तक बन जाते हैं। ऐसे कई लोगों की मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। इनमें से भी ज़्यादातर लोग उम्र के आखिरी हिस्से में जाकर इतना पैसा कमा पाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इंतहाई कम उम्र में वो सारी ख्वाहिशात पूरी कर लेते हैं जिसका उन्होंने ख्वाब देखा होता है। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ लोगों के मुतालिक बताऊंगा जो दुनिया के कम उम्र तरीन बिलियनियर्स या फिर अरबपति हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में पहला नाम है मार्क ज़करबर्ग का। फेसबुक दुनिया का सबसे बड़ा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। दुनिया में जहां जहां इंटरनेट है वहां वहां फेसबुक भी मौजूद है। 2016 तक फेसबुक पर 2 अरब एक्टिव यूजर्स थे। आपकी भी अपनी फेसबुक प्रोफाइल जरूर होगी जिससे आप अपनी फैमिली और दोस्तों से कांटेक्ट में रहते होंगे। फेसबुक ने दर हकीकत दुनिया को समेट कर रख दिया है। इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को बनाने वाला शख्स मार्क ज़करबर्ग है। ये बात आप में से बहुत से लोग जानते ही होंगे। मार्क ने फरवरी 2004 में सिर्फ 19 साल की उम्र में फेसबुक की बुनियाद रखी। ये उस वक्त हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहा था। फेसबुक लॉन्च करने के सिर्फ 2 साल बाद मार्क मिलियनियर बन गया और फिर उसके 2 साल बाद मार्क दुनिया का सबसे कम उम्र तरीन बिलियनियर बन गया, यानी डॉलर्स में अरबपति और रुपयों में खरबपति। मार्क की उम्र उस वक्त सिर्फ 23 साल थी। इस उम्र में ज़्यादातर लोग यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे होते हैं और एक अच्छी सी गाड़ी खरीदने का ख्वाब देख रहे होते हैं, लेकिन मार्क ने सिर्फ 23 साल की उम्र में अपना 747 जेट खरीद लिया। आज मार्क सिर्फ 33 साल का है और इसकी दौलत की मालियत 63 अरब डॉलर्स है, यानी 63 बिलियन डॉलर्स। ये दुनिया का छठा अमीर तरीन आदमी है और कम उम्र तरीन बिलियनर्स की लिस्ट में इसका नाम पहले नंबर पर आता है। इस लिस्ट में दूसरा नाम आता है जस्टिन मॉस्कोविट्ज का। दोस्तों, सही वक्त पर सही इन्वेस्टमेंट आपकी जिंदगी तब्दील कर सकती है, चाहे ये इन्वेस्टमेंट पैसे की हो या फिर टाइम की। आप में से बहुत से लोगों को शायद नहीं पता कि जस्टिन मॉस्कोविट्ज वो शख्स है जिसने मार्क ज़करबर्ग के साथ मिलकर फेसबुक की बुनियाद रखी थी। 2004 में मार्क ज़करबर्ग ने फेसबुक की बुनियाद सिर्फ एक पार्ट टाइम हॉबी के लिए रखी, लेकिन जस्टिन ही वो शख्स है जिसने फेसबुक में पोटेंशियल देखा और मार्क को सिर्फ फेसबुक पर तवज्जो देने का मशवरा दिया। ये दोनों अपनी तालीम अधूरी छोड़कर कैलिफोर्निया में शिफ्ट हो गए, जहां फेसबुक का पहला ऑफिस बनाया गया। जस्टिन मॉस्कोविट्ज फेसबुक का चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर बन गया। इसी ने फेसबुक को डिजाइन भी किया। मार्क ज़करबर्ग के बिलियनियर बन जाने के सिर्फ 2 साल बाद जस्टिन भी अरबपति बन गया। ये 2010 का कम उम्र तरीन बिलियनियर था। 2008 में इसने फेसबुक छोड़ दी थी, लेकिन ये आज भी फेसबुक के 2% हिस्से का मालिक है। इसकी दौलत की मालियत 10 अरब डॉलर्स के करीब है। दोस्तों, इस लिस्ट में तीसरा नाम आता है एवन स्पीगल का। स्नैपचैट से आप में से बहुत से लोग वाकिफ होंगे। ये दुनिया में एक नया फिनोमेना बन चुका है। स्नैपचैट के फिल्टर्स यूथ में बेहद मशहूर हैं, फिर चाहे वो मुंह से जबान बाहर आने का फिल्टर हो या बालों में फ्लावर्स नजर आने का। लेकिन क्या आपको पता है कि स्नैपचैट नामी इस एप्लीकेशन को किसने बनाया है? एवन स्पीगल ही वो शख्स है जिसने अपने दोस्तों रेगी ब्राउन और बॉबी मर्फे के साथ मिलकर स्नैपचैट को बनाया। ये सब यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स थे और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस पढ़ रहे थे। इसके दोस्तों ने अपनी तालीम जारी रखने का फैसला किया, लेकिन एवन स्पीगल ने 2012 में तालीम अधूरी छोड़कर सिर्फ स्नैपचैट पर काम करने का फैसला किया। 2013 के आखिर तक स्नैपचैट दुनिया की सबसे मशहूर तरीन एप्लीकेशंस में से एक बन चुकी थी। उस वक्त इसको फेसबुक की तरफ से स्नैपचैट खरीदने की ऑफर भी की गई, लेकिन इसने ये ऑफर कबूल नहीं की। 2015 में एवन स्पीगल दुनिया का कम उम्र तरीन अरबपति बन चुका था। इसकी नेटवर्थ यानी इसकी कुल दौलत की मालियत तकरीबन 4 अरब डॉलर्स बताई जाती है। दोस्तों, नंबर 4 पर है एलिजाबेथ होम्स। आपने बहुत कम औरतों का सुना होगा कि वो अरबपति हैं। एलिजाबेथ होम्स उन्हीं खवातीन में से एक है। एलिजाबेथ एक इंतहाई काबिल स्टूडेंट है। इसने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से केमिकल इंजीनियरिंग की तालीम हासिल की। इसको सिंगापुर में
ایک مشہور میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں جاب بھی مل گئی۔ وہیں اس نے بلڈ ٹیسٹ کرنے کی ایک میڈیکل پروڈکٹ ایجاد کی۔ یہ پروڈکٹ میڈیکل کی دنیا میں مشہور ہونا شروع ہو گئی۔ اس نے اپنے ساتھ ایک اور پارٹنر کو اس پروجیکٹ پر پیسے لگانے کے لیے رضامند کر لیا اور یوں الزبتھ نے تھیرونز نامی ایک میڈیکل کمپنی بنا لی۔ 2015 میں الزبتھ 31 سال کی تھی اور اس کی دولت کی مالیت تقریباً 4 ارب ڈالرز تھی۔ لیکن 2016 میں ایک اخبار نے دعویٰ کیا کہ تھیرونز نامی اس کمپنی کی بلڈ ٹیسٹ والی پروڈکٹ صحیح سے کام نہیں کرتی اور الزبتھ غلط بیانی سے کام لیتی ہے۔ بہت سے انویسٹرز نے یہ سٹوری سامنے آنے پر الزبتھ کی کمپنی سے اپنی انویسٹمنٹ واپس لے لی۔ آج الزبتھ جو کہ کبھی ارب پتی تھی اپنی ہی کمپنی کے $25 ملین کے قرضے میں ہے۔ دوستو اس لسٹ میں 5واں نام ہے ہیو گراسوینر کا۔ ہیو گراسوینر کا تعلق برطانیہ کے شاہی خاندان سے ہے، لیکن یہ اس کے کم عمر ترین ارب پتی ہونے کی وجہ نہیں ہے۔ ہیو گراسوینر کا خاندان کئی 100 سالوں سے ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر میں کام کرتا آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس کے خاندان کی کئی اور کاروباروں میں انویسٹمنٹس ہے۔ 340 سالہ پرانے اس خاندانی کاروبار کو ہیو کا باپ چلا رہا تھا۔ ہیو نیو کیسل یونیورسٹی میں اپنی تعلیم مکمل کر رہا تھا۔ اپنی یونیورسٹی ختم ہوتے ہی ہیو نے تجربہ حاصل کرنے کے لیے ایک کمپنی میں اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں جاب شروع کر دی، لیکن اس کا باپ اسی دوران چل بسا۔ ہیو نے اپنے خاندانی بزنس سنبھال لیا۔ اس کی فیملی کی ساری دولت اس کے اور اس کے 2 اور بہن بھائیوں میں تقسیم ہو گئی۔ اس دولت کی مالیت 9 ارب پاؤنڈز کے قریب تھی اور ہیو گراسوینر دنیا کے کم عمر ترین ارب پتی لوگوں میں شامل ہو گیا۔ دوستو نمبر 6 پر ہے حسن عبداللہ اسمائک نامی بزنس مین۔ یہ مڈل ایسٹ کا کم عمر ترین ارب پتی شخص ہے۔ اس کا تعلق جارڈن سے ہے اور یہ حسن عبداللہ محمد گروپ یعنی HAMG گروپ کا چیئرمین ہے۔ اس کے علاوہ اس کی دنیا بھر میں کئی انویسٹمنٹس موجود ہیں، جن میں ریئل اسٹیٹ، سپورٹس اور جیولری بھی شامل ہے۔ حسن عبداللہ جارڈن کا ڈالرز میں پہلا ارب پتی شخص بھی ہے۔ اس کی کل دولت کی مالیت تقریباً 4 ارب ڈالرز بتائی جاتی ہے۔ حسن کو ہمیشہ سے ہی آئل اور گیس سیکٹر میں کام کرنے کا شوق تھا۔ اس کا کاروبار جارڈن، سعودی عرب اور UAE میں موجود تھا۔ دبئی میں جب پراپرٹی بوم آیا اور لوگ دبئی میں اپنے کاروبار شفٹ کرنے لگے تو اس نے بھی اپنا کاروبار دبئی میں شفٹ کر لیا اور یہیں سے اس کے لیے ترقی کے نئے دروازے کھل گئے۔ یہ ایک جرمن فٹ بال کلب کا مالک بھی ہے جو اس نے $25 ملین کا خریدا تھا۔ حسن عبداللہ دنیا کا کم عمر ترین ارب پتی لوگوں میں سے ایک کہلایا جاتا ہے۔ دوستو اس لسٹ میں آخری اور 7واں نام الیگزینڈرا اینڈرسن کا ہے۔ الیگزینڈرا اس وقت دنیا کی سب سے کم عمر ترین ارب پتی انسان ہے۔ الیگزینڈرا اور اس کی بہن ناروے کی سب سے بڑی پرائیویٹ کمپنی فرٹ کی مالکن ہے۔ یہ کمپنی ناروے اور یورپ میں ریئل اسٹیٹ کا کام کرتی ہے۔ اس کمپنی کو ان کے والد یوہان اینڈرسن نے بنایا تھا۔ کمپنی بننے کے 2 سال بعد ہی الیگزینڈرا اینڈرسن کے والد نے کمپنی کے 80% حصہ اپنی دونوں بیٹیوں کے نام ٹرانسفر کر دیا۔ اس وقت الیگزینڈرا کی عمر صرف 11 سال تھی اور اس کی بہن 13 سال کی تھی۔ فرٹ نامی یہ کمپنی صرف 8 سال میں ناروے کی سب سے بڑی پرائیویٹ کمپنی بن گئی اور یوں الیگزینڈرا صرف 19 سال کی عمر میں ارب پتی بن گئی۔ اس کے علاوہ اس کی بڑی بہن بھی بلینئر ہے، لیکن وہ اس سے 2 سال بڑی ہے، جس کی وجہ سے سب سے کم عمر ترین ارب پتی بننے کا اعزاز اس وقت الیگزینڈرا کے پاس ہے۔ دوستو ہم سب کروڑ پتی یا ارب پتی نہیں بن سکتے، لیکن ہم کم از کم اپنا وقت صحیح جگہ پر استعمال کر کے زندگی میں آگے بڑھنے کی کوشش ضرور کر سکتے ہیں۔ دوسروں کی ٹانگیں کھینچنے اور وقت ضائع کرنے کے بجائے اگر ہم وہی وقت کچھ پروڈکٹیو کام کرنے میں لگا دیں تو ہم زندگی میں ترقی کر سکتے ہیں۔ دوستو ایسی مزید دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سبسکرپشن بٹن کے ساتھ آپ کو ایک بیل آئیکن بنا نظر آئے گا، یعنی ایک گھنٹی بنی نظر آئے گی۔ اگر آپ اس پر کلک کر دیں گے تو اس چینل کی ساری اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے کامنٹس بھی دے سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔